जमहूरिया की 74वीं सालगिरह के मौके पर मैं आप तमाम हाज़रीन को मुबारकबाद देता हूँ। इससे पहले कि यौम जमहूरिया के ताल्लुक से कोई बहुत बड़ी बड़ी बातें की जाएंगी, ये वो स्टेज नहीं है। बस जरूरत इसकी है कि यौम जमहूरिया को समझा जाए कि रिपब्लिक डे क्या है। अगर यकीनन लोग इसको समझ लें तो मुल्क का निजाम दुरुस्त हो सकता है। आज का दिन मुल्क की आजादी जब हुई थी 15 अगस्त 1947 को, तो उसके बाद मुल्क का अपना कानून नहीं था, अंग्रेजों का कानून था। जरूरत इसकी महसूस हुई कि जब मेरा मुल्क आजाद हो चुका है तो मेरा अपना कानून होना चाहिए। लिहाजा इसके लिए कमीशन की तश्कील दी गई, जिस कमीशन के चेयरमैन डॉक्टर बाबा भीमराव अंबेडकर जी थे, और उन्होंने पूरे दुनिया के बड़े बड़े ममालिक के कॉन्स्टिट्यूशंस को इकट्ठा किया और उनमें से अच्छी अच्छी चीजें जो मुल्क को तरक्की दे सकती थी, समाज को तरक्की दे सकती थी, इंसानियत को तरक्की दे सकती थी, उसको उन्होंने कलेक्ट किया। मालूम ये हुआ कि हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन एक कलेक्टिव कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड है। इसको पॉलिटिकल साइंस में बार बोरोइंग कॉन्स्टिट्यूशंस भी कहते हैं, यानी पैंचा लिया हुआ संविधान। मतलब यह कि हमने कोई खास तरतीब नहीं दी, बल्कि मुल्क के तमाम कॉन्स्टिट्यूशंस को उस कमीशन ने सामने रखा और उनसे जितनी अच्छी बातें हो सकती हैं जिससे मुल्क का फलाह व बहबूद हो सकता है, मुल्क के जितने भी सिटीजन्स हैं उनका फलाह व बहबूद हो सकता है, मुल्क तरक्की कर सकता है, हर जाविये से कानून की तश्कील दी गई और 26 जनवरी 1950 को जाकर ये कानून मुरतब हुआ, कंप्लीट हुआ। इसीलिए आज हम 26 जनवरी को यौम जमहूरिया गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। दरअसल गणतंत्र का मतलब ही होता है कि गण माने जन, जनता, और तंत्र में मिल्लत जाहिल थी। तो कानून में फैसिलिटी तालीम को दी गई है। एजुकेशन हम जितना बढ़ाएंगे, अपने बच्चों को जितना हम एजुकेट करेंगे, उतना हम तरक्की करेंगे। हम तंबाकू बना करके पैसा कमा सकते हैं, रुपया कमा सकते हैं, तिजारत से हम आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन एजुकेशन की जो तरक्की है, एजुकेट होने की जो तरक्की है, वो नहीं मिल सकती। इसलिए कि एजुकेशन आने के बाद आदमी के अंदर डिसिप्लिन पैदा होता है, आदमी के अंदर बड़े छोटे की तमीज पैदा होती है, घरों के अंदर, समाज के अंदर एक बेहतरीन खूबसूरत माहौल तैयार होता है, जहां हम बड़ों की इज्जत करते हैं, छोटों से मोहब्बत करते हैं, और मुल्क को इसी तरह के समाज की जरूरत है। आज जो मुल्क के अंदर फिजा बनाई जा रही है, यौम जमहूरिया, आज वो भी मना रहे हैं जो इस मुल्क के अंदर फिरका परस्ती की हवा बहा रहे हैं। हालांकि मुझे इस स्टेज से ये बात नहीं कहनी चाहिए, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि मुल्क का जो कानून है वो आज के हुकूमत के तौर तरीके को पसंद नहीं करता। यौम जमहूरिया को भी मना रहे हैं, दिखला रहे हैं कि इतने टैंक हमने बनाए हैं, इतने मिसाइल्स हमने बनाए हैं, हम ये उड़ा रहे हैं, हम वो बना रहे हैं। लेकिन अफसोस इसका है कि इसका रेशियो नहीं बताते कि कितने लोग मारे जाते हैं, कितने लोग डकैती कर रहे हैं, कितने लोग चोरी कर रहे हैं, ये सब नहीं बताया जाता। मुल्क आजाद हुए आज 76 साल गुजर चुके हैं, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ मरने वालों की तादाद पूरे दुनिया में सबसे ज्यादा है। हाज़रीन इकराम व मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं बहुत खुश हूँ इस अदारे की जो तामीर हुई है और यहाँ जो बच्चे पढ़ने के लिए आ रहे हैं। दरअसल मुझे लगता है कि ये
ایک خواب کی تعبیر ہے، اس لیے کہ آج سے 25-30 سال قبل، 40 سال بھی کہہ سکتے ہیں، یہاں پر رشیدیہ گرلز ہائی اسکول کا قیام عمل میں آیا تھا۔ میں اس میں ڈپوٹیشن کرا کر وہاں بچیوں کو پڑھاتا تھا، اور ہمارے بہت ساتھی ٹیچرز اس میں انہوں نے فری اپنا کوآپریشن دیا تھا، اور گارجین لوگوں نے بھی کوآپریٹ کیا تھا۔ اس زمانے میں سینکڑوں بچیاں تعلیم حاصل کر رہی تھی، لیکن افسوس کہ پورے سماج کے لوگ اب کوآپریشن اس کو نہیں مل سکا، نہیں تو آج اسی سرزمین پر رشیدیہ، پورے سماج کے لوگ اب کوآپریشن اس کو نہیں مل سکا، نہیں تو آج اسی سرزمین پر رشیدیہ گرلز ہائی اسکول اور کالج تک پہنچ سکتا تھا۔ افسوس ہے اس کا کہ اتنا بڑا گاؤں ہونے کے باوجود، اتنے لٹریٹ پرسن ہونے کے باوجود یہاں ادارے کی کمی ہے، اور اس میں یہ انٹرنیشنل اسکول جو کھلا ہے، میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ یہ اسکول اپنے اس معیار کو پہنچے جس کا فی ذات اور طبقے سے تعلق رکھتے ہوں، وہ تعلیم اونچی حاصل کرے اور اپنے گاؤں کا، اپنے سماج کا اور اپنے ملک کا نام روشن کرے۔ میں اس موقع پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک لڑکی نے اس سال اسرو میں کمپلیٹ کیا ہے، وہ مائنورٹیز مسلم لڑکی ہے جس نے ٹاپ کیا ہے، اور وہ اسرو میں سائنٹسٹ مقرر ہوئی ہے، جہاں سے میزائل اور بڑے بڑے ٹینکس اور دنیا جہان کی تعمیر کی جاتی ہے۔ یہ خوشی کی بات ہے کہ آج لڑکیاں پائلٹ بھی بن رہی ہیں، لڑکیاں انجینئر بھی بن رہی ہیں، ڈاکٹر بھی بن رہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ضرورت اس بات کی ہے کہ تعلیم کے ساتھ ہمارے اندر ڈسپلن پیدا ہونا چاہیے، ہمارے اندر طور طریقے وہ آنے چاہیے جس سے معلوم ہو کہ ان بچوں کے اندر تعلیم ہے۔ اس لیے کہ آج سماج میں دیکھا جاتا ہے کہ بچے جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں اس میں لڑکوں کا جو گروپ ہے وہ کچھ اس طرح کے سوسائٹی کا شکار ہے جہاں جا کر وہ ڈسپلن ختم کر لیتا ہے، اپنے بڑوں کی کوئی عزت نہیں کرتا ہے، اور بری بری عادتیں اس کو لگتی ہیں۔ تو آپ اس یوم جمہوریہ کے موقع پر یہ اپنے دل کے اندر یہ ٹھانے کہ جتنی بری عادتیں ہیں اس کو ہم چھوڑ دیں گے، یہ قانون نہیں ہے۔ یوم جمہوریہ جو ہے وہ اس بات کی علامت ہے میرا ملک قانون پر چلتا ہے، لا قانونیت جہاں بھی ہے وہ یوم جمہوریہ نہیں، جمہوریہ جہاں ہے وہاں قانون ہے۔ تو ہم آج کے دن اس بات کا شپث لیتے ہیں کہ ہم ملک کا جو قانون ہے اس پر چلیں گے، ساتھ ہی جو جس شعبے سے تعلق رکھتا ہے وہاں وہ اس بات کا حلف لے گا کہ ہم قانون پر چلیں گے اور قانون کی تابعداری کریں گے۔ بچوں سے میرا یہ مطالبہ ہوگا، ڈیمانڈ ہوگا کہ آپ جس اسکول میں پڑھتے ہیں اس اسکول کے قوانین کی آپ پیروی کریں گے، استاد کی عزت کریں گے، ان کے حکموں